बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, आज का हमारा टॉपिक है दुरूद शरीफ का मुकाम अल्लाह पाक के नज़दीक इतना बुलंद क्यों है। नाज़रीन कराम, क्या आपने कभी गौर किया कि आखिर दुरूद शरीफ का मुकाम अल्लाह ताला के नज़दीक इतना बुलंद क्यों है कि ख़ुद रब्बे कायनात ने कुरान मजीद में इसका ज़िक्र फरमाया, फ़रिश्तों को इस अमल पर मामूर किया और फिर अहले ईमान को भी हुक्म दिया कि वो अपने महबूब नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजें। ये कोई मामूली इबादत नहीं बल्कि ऐसी अजीम नेमत है जिसके ज़रिए बंदा अल्लाह पाक की रहमत, मग़फ़िरत और कुर्ब हासिल करता है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजा करो। अब ज़रा सोचिए, कुरान करीम में बहुत से अहकाम आए, नमाज का हुक्म आया, रोज़े का हुक्म आया, ज़कात और हज के हुक्म आए, लेकिन दुरूद शरीफ वो वाहिद अमल है जिसके बारे में पहले अल्लाह ताला ने अपना अमल बयान फरमाया, फिर फ़रिश्तों का ज़िक्र किया और उसके बाद मोमिनों को इसी अमल में शामिल होने की दावत दी। यही बात इस इबादत की अज़मत को ज़ाहिर करती है। उलमाए कराम ने बयान किया कि अल्लाह ताला की तरफ से दुरूद शरीफ का मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को मज़ीद बुलंद फरमाना, आप पर अपनी ख़ास रहमत नाजिल फरमाना और फ़रिश्तों के सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र खैर करना है, जबकि फ़रिश्तों का दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रहमत और बरकत की दुआ है। और जब एक मोमिन दरूद पाक पढ़ता है तो वो अपने रब के हुक्म की तामील करता है, अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करता है और अपनी ज़ुबान को ऐसी इबादत में मशगूल करता है जिससे आसमानों में उसका ज़िक्र बुलंद होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह माफ़ करता है और उसके 10 दर्जात बुलंद करता है। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन मेरे सबसे ज़्यादा करीब वो शख्स होगा जो दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद भेजने वाला होगा। अब ज़रा यहाँ पे आप तसव्वुर कीजिए, क़यामत का वो दिन जब हर शख्स अपनी निजात की फ़िक्र में होगा। उस दिन अगर किसी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत नसीब हो जाए तो इससे बढ़कर सादत क्या हो सकती है। आप ज़रा सोचें, कोई ऐसा अमल नहीं बयान हुआ कि जिसमें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़यामत के दिन कुर्ब नसीब हो। तो दरूद शरीफ ऐसी अजीम इबादत है, ऐसा करम है अल्लाह ताला का कि जब आप दरूद पाक कसरत से पढ़ते हैं तो क़यामत के दिन जब नफ्सा नफ्सी का आलम होगा और दरूद शरीफ की जो कसरत करते हैं वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होंगे, और जो आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो जाएगा वो निजात पा जाएगा। इसीलिए सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाए रखते थे। जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र आता, उनकी ज़ुबान पर फ़ौरन दरूद पाक जारी हो जाता। ताबईन और औलियाए कराम भी दरूद शरीफ की कसरत को अपनी कामयाबी का राज समझते थे। उन्होंने अपनी ज़िंदगियों में इस अमल को कभी मामूली नहीं समझा, बल्कि हर दुआ से पहले और बाद में दरूद पाक पढ़ने को कबूलियत दुआ का ज़रिया करार दिया। उलमाए कराम फरमाते हैं कि जब बंदा दुआ से पहले दरूद पाक पढ़ता है, फिर अपनी हाजत रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम के सामने पेश करता है और आखिर में दोबारा दरूद पाक पढ़ता है, तो अल्लाह ताला अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजे गए दरूद पाक को रद्द नहीं फरमाता और उसी के साथ बंदे की दुआ भी कबूलियत के करीब हो जाती है। यही वजह है कि बहुत से सालेहीन अपनी परेशानियों, बीमारियों, कर्ज़ों और मुश्किलात के वक्त
کثرت سے درود پاک پڑھنے کا اہتمام کرتے تھے۔ تاہم یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ درود شریف کو کسی خاص دنیاوی فائدے کی ضمانت سمجھنا درست نہیں، بلکہ اس کی اصل افضلیت اللہ تعالیٰ کی رضا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور آخرت کی کامیابی ہے۔ دنیا میں بھی اس کے بے شمار روحانی اثرات بیان کیے گئے، جیسے دل کو سکون ملنا، ذکر الہی کی طرف رغبت پیدا ہونا اور ایمان کی تازگی محسوس کرنا۔ لیکن ہر معاملہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کے مطابق ہوتا ہے۔ درود شریف ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ جس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پوری زندگی امت کی ہدایت کے لیے وقف کر دی، جنہوں نے طائف کی وادیوں میں پتھر کھائے، احد میں زخمی ہوئے، مکہ میں ظلم برداشت کیا، راتوں کو امت کے لیے دعائیں کی اور آخری وقت تک امتی امتی فرماتے رہے، ان کے احسانات کا بدلہ تو کوئی ادا نہیں کر سکتا، مگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کم از کم یہ درود شریف شرف ضرور عطا فرمایا کہ ہم ان پر درود و سلام بھیجا کریں، اپنی محبت اور عقیدت کا اظہار کریں۔ یہی محبت ایمان کی روح ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے والد، اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ جب دل میں یہ محبت پیدا ہوتی ہے نا تو زبان خود بخود درود شریف سے تر رہنے لگتی ہے۔ اسی لیے بزرگان دین فرمایا کرتے تھے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا دل نرم ہو، زبان پاک رہے، گھر میں خیر و برکت آئے اور زندگی میں اللہ پاک کی رحمت شامل ہو، تو اپنے معمولات میں درود شریف کو ضرور شامل کرو۔ خاص طور پر جمعہ کے دن اذان کے بعد، دعا سے پہلے، نماز کے بعد اور ہر اس موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک لیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے اور قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے سرفراز ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ یاد رکھیں، آپ درود پاک جب بھی پڑھیں بہت ضروری ہے کہ آپ اخلاص کے ساتھ، توجہ کے ساتھ پڑھیں، کیونکہ درود پاک ویسے تو پڑھتے ہی رہیں، ثواب ہی ثواب ہے، لیکن آپ اگر فیض چاہتے ہیں تو آپ کو ایک ٹائم ایسا بنانا چاہیے کہ جس میں آپ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات پہ، آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں محبت کے نذرانے درود شریف کی صورت میں آپ پیش کریں، تو یہ پتہ ہو کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں۔ آپ درود پاک جو بھی صیغہ پڑھتے ہیں اس کے ترجمے پہ غور کیا کریں اور یہ تصور کیا کریں کہ آپ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہیں اور محبت کے ساتھ درود و سلام پیش کر رہے ہیں، اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا درود پاک سن بھی رہے ہیں اور مسکرا بھی رہے ہیں۔ یہی راز ہے فیض پانے کا کہ محبت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اور پوری یکسوئی کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، اخلاص اور ادب کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کریم پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔